पर पूरी दुनिया में ऐसा होता है कि जब पॉलिटिकल पार्टीज की लीडरशिप के ऊपर या मुल्क की लीडरशिप के ऊपर कोई इल्जाम लग जाता है तो डेफिनेटली उनकी जो पार्टियां होती हैं उनको डिफेंड नहीं करती, बल्कि बाजू का इस्तीफे भी तलब कर लिए जाते हैं और कहा जाता है कि जब तक कोर्ट्स आपको क्लियर नहीं करेंगी आप सरकारी ओहदा नहीं ले सकते। लेकिन इस किस्म की सूरत हाल पाकिस्तान जैसे मुल्कों में क्यों नहीं होती? ये बताइएगा सरदार सलीम साहब कि मैंने कंजर्वेटिव पार्टी की मिसाल आपको दी, अब दुनिया में किसी जगह पे चले जाएं जो एक तरक्की याफ्ता मुल्क है, वहां पे इस किस्म की सूरत हाल होती तो सदर साहब से पार्टी ने खुद इस्तीफा ले लेना, तो उन्होंने कहना था सदर साहब आप पहले जाके अपने आप को क्लियर करें, उसके बाद आप दोबारा इक़्तिदार में आ जाएं। हमारे अंदर इतनी अखलाकी जरूरत क्यों नहीं है कि हम ये फैसला कर सके इस किस्म का? देखें, बात यह है कि एक तो ये है कि यहाँ पे जमहूरियत जो है वो आती बड़े लंबे अरसे के बाद है और तवक्को ये की जाती है कि जो 100 साल जमहूरियत कहीं पे चल रही है तो उसके बराबर यहाँ पे भी जो है वो एटीट्यूड हो, तो वो तो शायद मुमकिन नहीं है। यानी एक 100 साल रखना चाहिए हमें मजीद। बिल्कुल रखना चाहिए। सदर साहब के हवाले से आपने जो बात की, मैंने पहले वो बात आपके सामने दोहरा चुका हूं कि 97 से लेकर 2008-2009 तक उनका ट्रायल होता रहा और कोई चीज साबित नहीं हुई। बेगुनाह है? बिल्कुल बेगुनाह है। अगर गुनाहगार होते तो वो सारे इल्जामात गलत हैं? बिल्कुल सारे इल्जामात गलत हैं। अच्छा, और ये सारे इल्जामात जानबूझ के बनाए गए थे, लगाए गए थे उनके ऊपर? इसमें कोई शक शुबा नहीं है। ओके, सदर साहब ने कोई करप्शन नहीं की? कोई करप्शन नहीं की। लो जी, आओ जी। मैं अगर ये कह रहे हैं कि करप्शन नहीं की तो फिर परवेज मुशर्रफ के साथ एनआरओ क्यों साइन किया? क्यों किया? क्यों इन्होंने अपने करप्शन के सारे केसेस हमने जो क्यों आप उस वक्त बाहर से बैठे जब एक अब मेरी क्यों नहीं जब जरदारी साहब को और मोहतरमा को स्विस कोर्ट ने तलब किया, ये क्यों नहीं वहां पे पेश हुए? फिर ऑब्सकॉन्डर करके उन्होंने इनको सजाएं क्यों हो गए? ये फेस करे ना जी जाके। मेरे खिलाफ तो केसेस नहीं है, मेरे $62 मिलियन तो स्विस अदालतों में नहीं पड़े हुए। मैं तो नहीं प्रोसिक्यूटर जनरल को रात के अंधेरे में वहां पे भेज के वो सारा रिकॉर्ड चोरी करवा कर उनको जाया करने की कोशिश करता है। चोरी भी करते हैं। $62 मिलियन कहाँ है? वो कहाँ से आए? किसने जमा करवाया? आबिद शेर अली साहब को पता है, यही कोई पॉइंट आउट करेंगे कि वो कहाँ पे आए हैं। आपके अकाउंट में थे। सरे महल के बाद आप मुझे भी करने देना। सरे महल किसने खरीदा? अभी आप कर लें जब आप खत्म करें। सरे महल किसने खरीदा, किसने बेचा, उसके पैसे किसके पास चले? इन्हीं को पता है, आबिद शेर अली साहब को। ये 97 से 99 तक पता मुझे होगा। फिर या तो वो मेरे हवाले कर चलें, फिर आप भी दूंगा कि आप बात मेरा इनको मुकम्मल टाइम दे लें, फिर मैं मुकम्मल टाइम क्या सरदार साहब आपके पास टाइम है? आपने मुझे कहा कि मुझे पता होगा, और भाई फिर मेरे नाम कर दो, मैं खुद ही कौम को बता दूंगा जी मेरे पास कहाँ से है। ये तो आपके नाम पर सरे मामला आपके नाम पे है, $62 मिलियन का अकाउंट आपके नाम था, मेरे नाम से तो मंसूब नहीं है। ये तो इसका आपने जवाब देना, आबिद शेर अली ने तो नहीं जवाब। मुझे जवाब देना। चले आप जवाब दे दें। वो अगर हमारे नाम पे है, सरे महल भी हमारे नाम पे है, $62 मिलियन के पता नहीं कितने कह रहे हैं, वो भी हमारे पास हैं, तो 2 साल इनको मिले थे उसका ट्रायल, वो क्यों नहीं साबित किया? सरे महल का क्लेम किया जी जरदारी साहब ने, क्लेम करके उसके पैसे वसूल किए बेच के, ये ना आप करें, और $62 मिलियन जो है ना अकाउंटों में शिफ्ट हुए हैं, वापस आए। खुदा का नाम, कहाँ पे उन्होंने क्लेम किया और कहाँ पे उन्होंने उसके पैसे वसूल किए हैं? क्या बात आप कर रहे हैं? हिस्ट्री चेंज कर रही है। आप मुझे बताइए शेख साहब, वैसे शेख साहब आप मुझे बताइए, आपकी हुकूमत भी रही है 7-8 साल, तो वो भी ट्रायल करती रही, ये वाकई सदर साहब मासूम है जी? ये तो बड़ा आपने डायरेक्ट क्वेश्चन कर दिया है कि मासूम तो चौधरी साहब इस मुल्क की सियासत में कोई भी नहीं है। मासूम तो मैं भी नहीं हूँ, मासूम तो आबिद भी नहीं है, मासूम सरदार साहब भी नहीं है, और डेफिनेटली मासूम तो सदर पाकिस्तान भी नहीं है। करप्शन के केसेस गलत है? देखें जी, करप्शन के केसेस जो थे, जितने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो मौजूदा हैं इन पे चलाए गए थे, वो बेसिकली मियां नवाज शरीफ के दौर के बनाए गए थे, और उसको फिर जो सैफुर रहमान का वो सारा मामला था, उसको लेके फिर हमारी गवर्नमेंट जो थी वो आगे चलती रही, और वहां ये सवाल होते रहे अवानों में कि आप इसको एग्जीक्यूट क्यों नहीं कराते और आप इसको जल्दी इसकी एक्सपेडाइट क्यों नहीं कराते। मगर आप देखेंगे कोई भी केस जो है वो, आई डोंट नो उस वक्त जनरल मुशर्रफ साहब के सर में क्या चीज जो थी वो पक रही थी कि या शायद उनको इतने साल पहले ही पता था कि उन्होंने कोई एनआरओ डिजाइन करना है, समथिंग हैपेंड। तो मैं यहाँ पे किसी की सफाई तो दे नहीं सकता जी, और मेरे ख्याल में इखलाकी तौर पे मुझे किसी की सफाई जो है वो देनी भी नहीं चाहिए। वो इनकी पार्टी है, इनको उसको डिफेंड भी करना चाहिए। हाँ, मगर एक बात जरूर है, एक छोटी सी अगर आप इजाजत दें तो मिसाल मैं आपको दे देता हूँ। आपकी कम्युनिटी में से एक सहाफी है, मोहसिन नकवी उसका नाम है, उसका नाम आ रहा है बैंक ऑफ पंजाब केस में, हमेश खान वाले केस में, 32 लाख रुपए का कोई उसका सिलसिला आ रहा है।
وہ کہتا ہے کہ جی یہ نام میرا غلط آ رہا ہے، مگر اس کے باوجود اس نے وہ 32 لاکھ روپیہ بینک میں کل جمع کرا دیا. اچھا. اور ساتھ اس نے یہ کہا کہ یہ 32 میں جمع کرا رہا ہوں اور یہ بالکل غلط ہے میرے پہ الزام، مگر میں 32 جمع کرا رہا ہوں کیونکہ میری ریپوٹیشن ایٹ اسٹیک ہے. آپ تفتیش کر لیں، اگر تو یہ غلط ثابت ہو جائے تو بھائی میرے پیسے مجھے واپس دے دینا، اور اگر یہ صحیح ثابت ہو جائے تو یہ پیسہ آپ اپنے پاس رکھ لیں. بالکل. اور میں نے یہ قدم اس نے کہا اس لیے اٹھایا کہ میرا جو نام بدنام ہو رہا ہے، جو پرسپشنز ہوتی ہیں چوہی صاحب، یہ اس سیاست میں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی پہ اس قسم کے الزامات ہیں، اور یہ میرا ایک مشورہ ہے، اور اگر آپ کو وسائل اجازت دیتے ہیں تو پھر آپ کو اس قسم کا کوئی ٹو سیٹسفائی پبلک اینڈ ٹو فائٹ پرسپشن غلط بن گئی ہے. ہم ایزیوم کر لیتے ہیں، آپ کی بات مان لیتے ہیں کہ وہاں کچھ نہیں ہے، مگر پرسپشن تو ہے. الیکشن آپ نے لڑنا ہے پرسپشن کے اوپر، ٹھیک ہے. آپ کو چاہیے کہ آپ اس قسم کے کوئی سالڈ، دیکھیں نا، اس سے کوئی بہتر کام ہو سکتا ہے، موشن سے بہتر کام ہو سکتا ہے کوئی. آپ اس قسم کا کوئی سالڈ انیشیٹو لیں جس سے اس قوم کو پتا چلے کہ آپ ٹرانسپیرنسی، اکاؤنٹیبلٹی کے لیے آپ سیریس ہیں، آپ یہ کرنا چاہتے ہیں. ایک جسچر جائے اور عوام جو ہے اس کی فرسٹریشن جو ہے وہ کم ہو سکے. بہت ساری چیزیں چوہی صاحب، اب تو دنیا کہاں پہنچ گئی ہے. آپ یونائٹڈ نیشن اور ورلڈ بینک کا جو نیا انیشیٹو ہے، ایسٹ ریکوری پروگرام، یو ول ناٹ بلیو کہ اس میں جو فلپینز کا آپ کا فرڈینینڈ مارکوس تھا، 18 سال کا کیس لڑا اور اس کے بعد $624 ملین واپس آیا ہے چوہی صاحب ملک میں. ہیٹی کے پریزیڈنٹ نے جو پیسے کھائے ہوئے تھے $1.6 ملین وہ واپس آئے ہیں 10 فروری 2010 کو. ٹھیک ہے جی. نائجیریا کے جو $505 ملین تھے، وہ 6 سال کی جدوجہد کے بعد سوئس سپریم کورٹ نے کہا کہ آپ نائجیریا گورنمنٹ کو یہ پیسے واپس کریں. آپ کے مالدیوز کے صدر نے، وہ جو اس وقت موجودہ صدر ہے، اس نے کہا کہ جناب ہمارا $2.2 بلین جو ہے وہ اس کے لیے ہم ورلڈ بینک میں جا رہے ہیں، ہم یونائٹڈ نیشنز میں جا رہے ہیں. پیسہ جو کراس بارڈر موومنٹ آف دی انلیگل، جو کرپشن کے حوالے سے اور امبیزلمنٹ کے حوالے سے جو منی کی جو دنیا کی رپورٹ کے مطابق وہ 1 سے 1.6 ٹریلین ڈالر پر ایئر ہے چوہی صاحب، اور وہ اب کہیں رک نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ کہ انٹرنیشنل لاز جو ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں. یورپین جو کمیونٹی ہے وہ ایک نیا لا بنا رہی ہے جس کے تحت جو بھی کرپشن میں ملوث ہوگا بندہ اس کو سزا دی جائے گی. یورپ میں داخل ہی نہیں ہو سکے. امریکہ کے قانون ہے کہ وہاں پہ اگر ثابت ہو جائے کرپشن کسی شخص کی تو امریکہ میں آپ داخل نہیں ہو سکتے. 2004 میں ڈکلیریشن نمبر 7750 2004 میں دی تھی کہ جو اپنے ملک میں پبلک کرپشن میں شامل ہوگا اس کو ہم انٹری ڈینائی کریں گے. امریکہ کا ویزا نہیں ملے گا. یہی وجہ تھی جس کی وجہ سے اب کہنے کا یہ مقصد ہے اگر کبھی یہ ثابت ہوا اب وہ کہانی نہیں رہ گئی کہ سوئٹزرلینڈ کا کنواں ہے اس میں جو چیز چلی گئی واپس نہیں آ سکتی. وہ کہانی تبدیل ہو گئی ہے. اب پیسے ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے چوہی صاحب، یہ کام عدالتوں نے نہیں کرنا. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم غلط دروازوں کی طرف سے غلط امیدیں لگا کے بیٹھ جاتے ہیں. جو میں نے آپ کو ساری مثالیں دی ہیں چوہی صاحب، دیز ور دا گورنمنٹس انیشیٹوز. گورنمنٹ ہیڈ ٹو فائٹ دی ادر گورنمنٹس ٹو ٹیک دیٹ منی بیک. گورنمنٹ جب ڈیفینڈ کرے اور دیکھیں نا، بریک لوں گا، بریک لینے تو مجھے یہاں سے چھوٹی سی بریک لوں گا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں.